देखो डॉक्टर इसरार रहमतुल्लाह अलैह की जो पेशगोइयां हैं, ये पेशगोइयां एक अंदाजा होती हैं, सही भी हो सकती हैं, गलत भी हो सकती हैं। इन पर ऐसे ईमान मत लेके आओ जैसे हम कुरान और सुन्नत पे ईमान लाते हैं। मैं भी एक अंदाजे से बात कर सकता हूँ कि ये हो जाएगा, लेकिन वो नहीं होता। बाज दफा हो भी जाता है, बाज दफा नहीं भी होता। तो बाज बातें डॉक्टर इसरार ने की थी, वो नहीं हुई पूरी। वो उन्होंने की थी लेकिन नहीं हुई पूरी। बाज की है जो हो गई पूरी। तो इंसान को इंसान रहने दो, उसको पैगंबर बना के, ऐसा बुजुर्ग बना के कि वो पेशगोइयां कर रहे होती चली आ रही हैं, ये मत करो ये काम। लोग कहते हैं वो तो हदीसों से पेशगोइयां कर रहे हैं। हदीस से पेशगोई मुमकिन ही नहीं है, क्योंकि हदीसों में किसी चीज का टाइम मेंशन नहीं किया गया है। और ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, ये पहले लिख चुके हैं उलमा और मुहद्दिसीन। चूंकि तारीख में देखा है उलमा मुहद्दिसीन ने कि हदीसों से लोग ताने बाने मिला के एक प्रिडिक्शन करते हैं, एक पेशगोई करते हैं, और फिर उसके हिसाब से माहौल बनाना शुरू कर देते हैं। हालांकि हदीस में उसका वो टाइम मेंशन नहीं होता। और फिर या तो उसके नाम पे कोई फसाद फैला देते हैं, या फिर सादा लोग जब देखते हैं कि ये होने वाला था लेकिन हुआ नहीं, तो उनका हदीसों से ईमान उड़ जाता है। तो इसलिए जो भी इस तरह के स्कॉलर्स गुजरे हैं, ये हैं स्कॉलर्स ही। इनकी बात को पत्थर पे लकीर समझ लेना। इसकी मिसाल ऐसे जैसे डॉक्टर इसरार ने पेशगोई की थी कि ग्रेटेस्ट इसराइल बनेगा, जो पूरा मक्का मदीना और ये सब चीजें, ये सब इसराइल में दाखिल हो जाएंगे। उनकी नीयत पे हमें कोई शुबा नहीं है, उन्होंने अच्छी नीयत से ही कहा, लेकिन ये बात गलत है। अगर आपने मान लिया ना कि ग्रेटेस्ट इसराइल बनेगा, तो ये उम्मीद की बात है या मायूसी की बात है? मायूसी। इसका मतलब फिर वो छोड़ दें, जो वहां मुजाहमत कर रहे हैं वो छोड़ दें मुजाहमत। जब बनेगा तो क्या जरूरत है करने की फिर? तो डॉक्टर इसरार साहब की नीयत अपनी जगह, लेकिन इंशाल्लाह नहीं बनेगा, किसी का बाप भी नहीं बनने देगा उनको। ये स्टाइल होना चाहिए। कैसे बनेगा भाई? आपके मकान पे किसी ने धमकी दी कि मैं कब्जा करूंगा, तो पहला रिप्लाई आपका क्या होगा? तेरे बाप में दम में तो करके दिखा। लड़ना तो बाद में है जाके है, केस वेस तो बाद में निपटेंगे बैठ के। और अगर वो कहे कि हदीस में आता है कि मैं कब्जा करूंगा, इसका मतलब उसने तो आपके हाथ पांव काट दिए। तो कितना ही नेक स्कॉलर हो, अच्छा हो, गलती हर इंसान से हो सकती है। मेरा मकसद उनकी जात को हदफ बनाना नहीं है। मेरा मकसद सिर्फ और सिर्फ ये बताना है कि हदीसों में किसी चीज को मेंशन नहीं किया गया टाइम को। इसलिए उलमा पहले ये सब हदीसों को एक्सप्लेन कर चुके हैं कि हदीसों में दो तरह की हदीसें मिलती हैं हमें। एक तो वो हदीसें ये करो ये मत करो, जिनमें ऑर्डर है कि ये करना है और ये नहीं करना, उन हदीसों को हमने फॉलो करना है। दूसरी वो हदीसें जिनका ताल्लुक है पेशगोइयों से, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की दलील है कि आपने बताया ऐसा होगा, लेकिन टाइम नहीं बताया, तो बस इतना ईमान रखना पड़ेगा कि होगा। कब होगा ये नहीं बताया, लिहाजा उन हदीसों का अमल से ताल्लुक नहीं है कि उनको सामने रखकर हम प्लानिंग करना शुरू कर दें। ना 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 ना, ये गलती नहीं करना। प्लानिंग उन हदीसों को सामने रख के नहीं की जाएगी, प्लानिंग ग्राउंड रियलिटी को सामने रख के की जाएगी। प्लानिंग जो की जाएगी ग्राउंड रियलिटी, आज की जमीनी हकीकत क्या कह रही है, असबाब क्या कह रहे हैं कि क्या करने से क्या रिजल्ट निकलता है असबाब की दुनिया में। असबाब की दुनिया में क्या किया जाए तो क्या रिजल्ट निकलेगा, तो उन असबाब को सामने रख के फैसला करना है। क्यों? नबी की ये सुन्नत है कि हमेशा फैसला किसको सामने रख के किया जाएगा? बोलो ना, असबाब को। तो इस्लाम असबाब इख्तियार करने का हुक्म देता है, असबाब से दूर नहीं करता आपको। जब तक मुसलमानों ने असबाब इख्तियार किए, दुनिया पे हुकूमतें की हैं। सुल्तान मोहम्मद फातिह ने तुर्की में, इस्तांबुल में, कुस्तुनतीनिया में जो किला फतह करना था, उसके लिए वो अपनी सफ में बुजुर्गों को भी लेकर गया जो दुआएं मांगेंगे। लेकिन इसके लिए बुजुर्गों को तो लाया है दुआएं मांगने के लिए, लेकिन उसने पहले अपने इंजीनियर्स को कहा कि इतनी बड़ी तोप बनाओ जो इससे पहले दुनिया में किसी के पास इतनी बड़ी तोप ना हो, जिसको लोग के बोले ये तोप है। कहते ना क्या तोप चीज है, क्योंकि इतनी चौड़ी दीवार है कुस्तुनतीनिया के किले की कि उस दीवार को छोटी मोटी तोपों से तोड़ना मुमकिन नहीं है। वो कह सकता था हमारे पास इतने बड़े बुजुर्ग हैं, नेक लोग हैं, इतना बड़ा लश्कर है, और नबी ने खुशखबरी भी दी है कुस्तुनतीनिया फतह होगा। आपने फरमाया सबसे बेहतरीन लश्कर वो होगा जो कुस्तुनतीनिया फतह करेगा। ये तो बता दिया आपने, लेकिन क्या मतलब बस हम चले जाएं फतह करने? क्यों? नबी ने कहा होगा फतह। भाई नबी ने डेट नहीं बताई है कि मोहम्मद फातिह के हाथ पे होगा या इससे पहले किसी के हाथ पे होगा। उसके हाथ पे होगा जो असबाब इख्तियार करेगा। 700 साल के बाद जाके पेशगोई पूरी हुई है नबी की। 700 साल पहले भी हमले हुए, नाकाम। क्यों? दुश्मन ज्यादा ताकतवर था।
اور جو اٹیک کرنے والے وہ دشمن کے مقابلے میں کمزور، حالانکہ نیک تھے، صحابہ، تابعین، تبع تابعین، انہوں بھی حملے کیے ہیں۔ حضرت ابو ایوب انصاری کی قبر ہے وہاں قسطنطینیہ میں دیکھ کے آیا ہوں۔ لیکن کیا بھائی، دنیا دارالاسباب ہے، صحابہ نے کوششیں کی اپنے لحاظ سے، جو وسائل اختیار کر سکتے تھے کیے، نہیں ہوا فتح۔ سلطان محمد فاتح نے کہا کیوں نہیں ہو رہا، اس قلعے کی ایسی کی، اتنی چوڑی دیواریں ہیں نا اس قلعے کی، اس دیوار کی جو استنبول کے گرد انہوں نے کھینچی تھی رومیوں نے، یا تو یہ عیسائیوں نے تھی یا عیسائیوں سے پہلے حکومت تھی فارس کی، ایرانیوں کی، جو مجوسی تھے، آگ پرست تھے۔ اب اس میں دونوں قول ملتے ہیں ہمیں، مجھے پوری تحقیق نہیں ہے کہ یا تو یہ مجوسیوں نے بنائی تھی پہلے آگ پرست، دو ہی بڑی سپر پاور گزری ہے نا بھائی، ایک ایرانیوں کی گزری ہے اور ایک مسیحی، اس سے پہلے تو یہودیوں کی تھی۔ دیکھو پہلے یہودیوں نے دنیا میں حکومت کی ہے، سلیمان اور داؤد علیہ السلام کے دور میں، ہر جگہ کس کی تہذیب نظر آتی تھی؟ یہودیوں کی۔ سلیمان علیہ السلام کا نا پورا حدود سے آ کے خبریں دی ہیں، ملکہ سبا ہے، وہ ملکہ سبا کو بھی فتح کر لیا اور کو پھیلتے چلے گئے۔ تو جو سپر طاقت تھی دنیا میں، جو سلطنت قائم تھی، وہ کس کی تھی؟ یہودیوں کی۔ اس سے پہلے کی تاریخ میں نہیں جا رہا، اس سے پہلے بھی بہت لوگوں نے دنیا میں حکومتیں کی ہیں، تو ماضی قریب کی بات میں کر رہا ہوں۔ اس کے بعد اللہ نے کس کے ہاتھ میں روحانی خلافت دی ہے؟ مسیحیوں کے ہاتھ میں، حضرت عیسیٰ پر ایمان لانے والے یہ پھیلتے چلے گئے، جنگوں کے ذریعے بھی، دعوت اور تبلیغ کے ذریعے بھی۔ کچھ علاقوں کو تو عیسائیوں نے تلوار کے زور سے فتح کیا، کچھ ایسے تھے جو خود بخود پوری اسٹیٹس مسیحی مذہب میں داخل ہو گئیں کیونکہ اس میں اٹریکشن تھی۔ لیکن یہ جو مجوسیوں کی حکومت تھی، آگ کی پوجا کرنے والے ایران کی طرف تھے، یہ ان کی اپنی ایک الگ ریاست تھی، بہت بڑی اسٹیٹ تھی ان لوگوں کی بھی۔ تو یہ دو سلطنتیں، ایک رومن امپائر اور ایک ایرانیوں کی جو مجوسیوں کی امپائر تھی، یہ دو بڑی طاقتیں تھیں جب اسلام دنیا میں بولو آیا ہے۔ تو عیسائیوں کی لڑائی زیادہ تر انہی سے ہو رہی تھی، یا تو یہودیوں سے ہوتی تھی یا ان سے ہوتی تھی، مجوسیوں سے۔ تو یہ جو استنبول ہے ترکی، یہ تھا پہلے مجوسیوں کے قبضے میں، آگ پرستش، آگ کی جو پوچھا مشرک لوگوں کے۔ اب یا تو یہ دیوار انہوں نے بنائی تھی جس پر مسیحیوں نے اسی طرح سے حملہ کیا، بہت مشکل سے اس پہ قبضہ کیا، یا یہ کہ یہ بنائی کس نے تھی؟ مسیحیوں نے بنائی تھی۔ یہ دیکھنا پڑے گا کتابوں میں، اس وقت میرے ذہن میں نہیں ہے۔ لیکن بہرحال مسلمانوں کے لیے اس کو فتح کرنا آسان کام نہیں تھا، اور نبی نے خوشخبری بھی سنا دی تھی، نعمہ جیش یغزو القسطنطینیہ او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہی بہترین لشکر ہے جو قسطنطینیہ کو فتح کرے گا، اور کیا ہی بہترین ہے وہ شخص جو، وہ امیر جو اس کو فتح کرے گا۔ 700 سال کوششیں ہوئی ہیں اس کو فتح کرنے کی، نہیں ہو پا رہا تھا۔ کیوں؟ اس لیول کے اسباب نہیں تھے جو انہوں نے اپنے ڈیفنس کے لیے رکھے ہوئے تھے۔ حالانکہ اٹیک کرنے والے، حملہ کرنے والے میرے اور آپ جیسے نہیں تھے، بڑے اللہ والے، بڑے نیک لوگ تھے، بڑے بزرگ لوگ تھے وہ۔ لیکن نہیں بھائی، دنیا دارالاسباب ہے، انہوں نے ڈیفنس کا سسٹم اتنا مضبوط کیا ہوا تھا، جس کی دیواریں اتنی چوڑی کہ اس پہ گدھا گاڑیاں چل سکیں، بیل گاڑیاں چل سکیں، اتنی چوڑی دیواریں۔ ان دیواروں پہ آپ اس زمانے کے گولے مارو گے تو کیا ہوا؟ ایسا لگتا تھا جیسے کسی نے خارش کی ہے، کھجایا ہے تھوڑا سا دیوار کو۔ اس کو کیسے فتح کریں؟ پھر دو سمندروں کے بیچ میں ایک نہر ہے جو یورپ کے ترکی کو اور ایشیا کے ترکی کو الگ کرتا ہے، تو اس سمندر کو بھی کراس کرنا تھا، وہ بھی ممکن نہیں تھا، اور اس سمندر تک کشتیاں پہنچانا ممکن نہیں تھا، اس پانی تک کشتیاں پہنچانا ممکن نہیں تھا۔ کشتیاں سمندر کے راستے سے لے کر آئیں تو دشمن کا قبضہ تھا اس پہ، اور کشتیوں کو بائی روڈ لے جانا، اتنی بڑی تعداد میں سمندری جہاز جیسی کشتیوں کو بائی روڈ لے جانا ممکن نہیں تھا۔ تو سلطان محمد فاتح نے دو خاندانی کام کیے، بولا سب سے پہلے تو ایک اتنی بڑی توپ بناؤ کہ جس کو لوگ کہیں یہ کیا ہے، کیا توپ بنائی ہے، کیا توپ بنائی، یہ اسباب اختیار کیے اس نے۔ اور دوسرا، کھوپڑی استعمال کرو، جب تک ہم وہ جو دو سمندروں کو ملانے والی پٹی ہے پانی کی، اس میں کشتیاں نہیں اتاریں گے، اور اتارے بھی چپکے سے، دشمن کو پتا نہ چلے، تو اس وقت تک ہمارے لیے اس کو فتح کرنا ممکن نہیں ہے۔ مشورہ ہوا کہ ایک ہی آپشن ہے ہمارے پاس، توپیں تو بنانا کوئی مشکل نہیں ہے، اب انجینئرز نے بنا لی بڑی بڑی توپیں، آج بھی رکھی ہوئی ہیں ترکی کے میوزیم میں آپ جائیں۔ تو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ خشکی کو پار کر کے پانی میں کشتیاں کیسے اتاری جائیں، جہاں مجاہدین کو بٹھا کے شہر کے اندر بھیجا جائے تاکہ وہ پیچھے سے بھی اٹیک کریں۔ دو بڑے چیلنج تھے، نمبر 1 کشتیاں وہاں تک پہنچانا، نمبر 2 چپکے سے پہنچانا، کیونکہ دشمن دیکھ لے گا، وہ مارے گا۔ میں اور آپ ہوتے ہم کہتے ہیں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، 10 لاکھ دفعہ اس کا ورد ہوگا، ہاں آؤ بیٹھو سارے، یا اللہ فتح کرا دے، یا اللہ ہم تیرے
गुनाहगार बंदे हैं और अभी तक गुनाहगार ही हैं क्योंकि असबाब इख्तियार कर नहीं रहे। फिर हम जाते हैं, शुफ सरकार भी हमारे पास होता, हम कहते हैं उधर मुंह करके